अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूँ उरूज आज़म। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं, नून लीग के कायद और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ सऊदी अरब से दुबई पहुँच गए। हफ्ते के सुबह खुसूसी तैयारे के जरिए पाकिस्तान पहुँचेंगे। दुबई में नवाज शरीफ इसहाक डार के साहिबजादे हसनैन डार की रिहाइशगाह पहुँचे, जबकि फैमिली के अफराद ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। हुसैन नवाज भी नवाज शरीफ के हमरा थे। नवाज शरीफ जद्दा से दुबई पहुंचे हैं। उनके हमरा 5 अफराद दुबई आए हैं। नवाज शरीफ को दुबई एयरपोर्ट पर हुकाम की जानिब से खुसूसी प्रोटोकॉल दिया गया, जबकि साबिक वज़ीर आज़म दुबई में अपने कानूनी माहिरीन से मजीद सलाह मशवरा करेंगे। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को इस्लामाबाद आएंगे। इस्लामाबाद में कानूनी उमूर पर मुशावरत के बाद लाहौर रवाना हो जाएंगे, जहां वो मीनार पाकिस्तान पर जलसे से खिताब भी करेंगे। और लाहौर आमद पर नवाज शरीफ के वालिहाना इस्तकबाल और सियासी पावर शो की तैयारियां उरूज पर हैं। मीनार पाकिस्तान जलसे की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। आज होगा कवाली नाइट का इनेकाद। कवाल अपनी आवाज़ का जादू जगाएंगे। हमजा शहबाज ने 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियों का जायजा लिया, जबकि कराची से खुसूसी ट्रेन आज रवानगी के लिए तैयार है। जलसे में शिरकत के लिए गिलगित से काफिला चल पड़ा। मालाकंड से 63 साल बुजुर्ग दोस्तों के हमरा पैदल लाहौर के लिए रवाना हुआ है, जबकि कोयटा से भी नून लीग का काफिला आज रवाना होगा। यहाँ पर आपको बताएं, नवाज शरीफ की सियासत के साथ साथ एक चार्टर्ड तैयारे की भी खासी अहमियत है। ये वही तैयारा है जिसमें नवाज शरीफ जलावतनी के बाद सवार होकर पाकिस्तान आते हैं और फिर सियासत का रुख बदल जाता है। इस अनोखे तैयारे की रुदात सुना रही हैं साथी एंकर मरियम खान। कभी असीरी, कभी जलावतनी, तो कभी 2/3 अक्सरियत। नवाज शरीफ के सियासी करियर के उतार चढ़ाव किसी से ढके छुपे नहीं है। बेयकीनी की सूरत हाल में नवाज शरीफ की वापसी पर हमेशा से एक ही चार्टर्ड तैयारे की खासी अहमियत रही है। जी हाँ, ये तैयारा कोई मामूली तैयारा नहीं, बल्कि इसमें आनिया और जानिया लगी रहती हैं, मुल्की सियासत पर गहरे नकूश डालती हैं। आइए इस तैयारे के सफर का जायजा लेते हैं। बोइंग 737, एयरबस, ज्यादातर अमाराती कंपनी तो कभी कौमी एयरलाइन। तो ये तैयारा है चार्टर्ड, यानी उड़ान भरने के लिए खुसूसी इजाजत, खुसूसी प्रोटोकॉल। तो साथ में जनाब बड़े मियाँ साहब जब भी बाहर गए तो वापसी पर भरे तैयारी में खूब प्रोटोकॉल से वापस आए। ये भी याद रहे कि अक्टूबर 1999 में ऐसा ही तैयारा श्रीलंका से वापसी पर लैंड ना कर पाया था। इस तैयारे ने तो मुल्क का सियासी मंजरनामा ही तब्दील कर दिया था। अगरचे सूरत हाल तब्दील है, लेकिन परवेज मुशर्रफ के तैयारे ने मुल्की मंजरनामा तब्दील किया था। और अब नवाज शरीफ के तैयारे के अहदाफ भी कुछ ऐसे ही हैं। नवाज शरीफ डील के बाद सऊदी अरब गए और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद सितंबर 2007 में नवाज शरीफ ने वतन वापसी की कोशिश की, लेकिन मुशर्रफ इंतजामिया ने उन्हें जहाज से उतरने की इजाजत नहीं दी। इसके अलावा अगर आपको बताएं कि एयरपोर्ट से ही उनके जहाज को वापस सऊदी अरब लौटा दिया गया था। उस वक्त भी यही हुजूम था, यही गहमा गहमी थी और यही सीनियर सहाफी थे, मगर एयरपोर्ट से ही वापसी हो गई थी। इमरजेंसी के नफाज के बाद नवाज शरीफ अपने ही खानदान के हमरा सऊदी अरब से पाकिस्तान पहुंचने में कामयाब हो गए और 25 नवंबर 2007 को मियां साहब अपने ही ख्यालों के हमरा लाहौर एयरपोर्ट पर उतर गए, जहां उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया। चार्टर तैयारी की कहानी अभी खत्म नहीं हुई। बात आगे बढ़ी तो नवाज शरीफ एक मर्तबा फिर से इलाज कराने लंदन चले गए। इलाज के बाद खुद साख्ता जलावतनी बढ़ गई, जिसके बाद वो वतन वापसी की बातें करने लगे। आखिरकार लंदन ऑफिस से वापसी की हतमी तारीख आई और इस मर्तबा भी फिर से वही गहमा गहमी, वही रिवायती जोशो खरोश, वही सीनियर सहाफियों का झुरमट। तो नून लीग का अगला प्लान और रोड मैप तो वाज़ेह है कि अब देखना यह है कि नवाज शरीफ किस तरह मुल्की सियासी मंजरनामे में अपनी जगह बनाते हैं। क्या नवाज शरीफ फिर से मुल्क के वजीर आजम बनेंगे या फिर एक मर्तबा बाहर जाकर फिर से चार्टर तैयारे की सबको सैर कराएंगे? मुल्की सियासत में अभी बहुत कुछ बाकी है। नून लीग के कायद की सियासत एक तूफान से कम नहीं। कभी ये तूफान 2/3 अक्सरियत लेता है तो कभी तवील जलावतनी काटना पड़ती है। नून लीग के कायद की सियासत में अवामी फलाह के मंसूबे भी सरे फहरिस्त रहे, जबकि नवाज शरीफ अपने अदवार में मकबूल लीडर का दर्जा पाने में भी कामयाब रहे हैं। इस सियासी सफर का अहवाल बता रहे हैं साथी एंकर महा इकबाल। नवाज शरीफ की वतन से रवानगी और फिर वापसी की कहानी कोई नई बात नहीं। मुस्लिम लीग नून के कायद की सियासत एक तूफान से कम नहीं। कभी ये तूफान सुनामी की शक्ल इख्तियार करके 2/3 अक्सरियत का मैंडेट लेता है तो कभी तवील जलावतनी भी काटना पड़ती है। नून लीग के कायद की सियासत में अवामी फलाह के मंसूबे हमेशा से ही सरे फहरिस्त रहे।
یہی وجہ ہے کہ نواز شریف اپنے ادوار میں مقبول لیڈر کا درجہ بھی پانے میں کامیاب رہے۔ ہم آپ کو بتائیں کہ نواز شریف کی سیاست کے مختلف پہلو ہیں کیا۔ فروری 2008 میں ہونے والے الیکشنز میں نواز شریف کی پاکستان مسلم لیگ دوسری اکثریتی جماعت کے طور پر سامنے آئی اور انہوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ مخلوط حکومت قائم کرنے کے معاہدے کیے، اور اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ یہ شراکت داری زیادہ عرصے قائم نہیں رہی اور اختلافات بڑھنے کے بعد نواز لیگ نے حکومت سے علیحدگی اختیار کر لی اور ان کی نوعیت اتنی شدید ہو گئی کہ 2011 میں نواز شریف نے پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کے خلاف میمو گیٹ سکینڈل میں سپریم کورٹ میں پٹیشن درج کرائی، جس میں نواز شریف بذات خود پیش ہوئے۔ 2 سال بعد مئی 2013 میں ہونے والے قومی الیکشنز میں نواز شریف کی جماعت نے ایک بار پھر کامیابی حاصل کی، جس کے بعد انہوں نے تیسری بار وزارت عظمیٰ سنبھالی۔ سال 2016 کی بات کریں تو تب نواز شریف کی سیاست میں پھر ڈرامائی موڑ آیا، جب مارچ کے مہینے میں پیناما پیپرز کے نام سے کاغذات منظر عام پر آئے اور ان میں شریف خاندان کے افراد کے ناموں کا انکشاف ہوا۔ عدالتی فیصلہ نواز شریف کے خلاف آیا اور جج محمد بشیر نے نواز شریف پر لگائے جانے والے کرپشن کے الزامات کی بنا پر انہیں 10 سال قید بامشقت اور 8 ملین پاؤنڈ کے جرمانے کی سزا سنائی۔ ایک مرتبہ پھر نواز شریف کو مختلف کیسز میں عدالتوں اور نیب کا سامنا کرنا پڑا۔ اسی دوران پنجاب حکومت کے میڈیکل بورڈ کی سفارش پر انہیں لندن علاج کے لیے بھیجنے کی سفارش کی گئی، جس کے بعد نواز شریف لندن میں ہی مقیم رہے اور آخرکار پاکستان میں ایک گرفتاری سے بچ گئے۔ ناظرین، یہ تھا نواز شریف کا سیاسی کریئر۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سازگار وکٹ پر نواز شریف کیسے سنبھل کر کھیلتے ہیں۔ مشرق وسطیٰ سے متعلق پالیسی پر امریکی محکمہ خارجہ میں ممکنہ بغاوت کا انکشاف ہوا ہے۔ خارجہ پالیسی ماہرین کا بھی امریکی صدر کے بیانیے پر شدید غم اور غصے کا اظہار۔ محکمہ خارجہ حکام کا کہنا ہے کہ اسرائیل اور فلسطین میں جاری تشدد پر صدر جو بائیڈن کے نقطۂ نظر کا دباؤ محکمہ خارجہ کو برداشت کرنا پڑا ہے، جبکہ اسرائیل فلسطین تنازع پر بیانیے پر ریاست کے اندر بنیادی طور پر ہر سطح پر بغاوت ہو رہی ہے۔ 2 روز قبل بھی محکمہ خارجہ کے سینئر اہلکار مستعفی ہو چکے ہیں۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ یہ خبر ہے مشرق وسطیٰ سے متعلق، جہاں پر پالیسی پر امریکی محکمہ خارجہ میں ممکنہ بغاوت کا انکشاف ہوا ہے۔ خارجہ پالیسی ماہرین کا بھی امریکی صدر کے بیانیے پر شدید غم اور غصے کا اظہار سامنے آیا ہے۔ محکمہ خارجہ حکام کا کہنا ہے کہ اسرائیل اور فلسطین میں جاری تشدد پر صدر جو بائیڈن کے نقطۂ نظر کا دباؤ محکمہ خارجہ کو برداشت کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ اسرائیل فلسطین تنازع پر بیانیے پر ریاست کے اندر بنیادی طور پر ہر سطح پر بغاوت ہو رہی ہے۔ 2 روز قبل بھی محکمہ خارجہ کے سینئر اہلکار مستعفی ہو چکے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مشرق وسطیٰ سے متعلق پالیسی پر امریکی محکمہ خارجہ میں ممکنہ بغاوت کا انکشاف سامنے آیا ہے۔ خارجہ پالیسی ماہرین کا بھی امریکی صدر کے بیانیے پر شدید غم اور غصے کا اظہار۔ محکمہ خارجہ حکام کا کہنا ہے کہ اسرائیل اور فلسطین میں جاری تشدد پر صدر جو بائیڈن کے نقطۂ نظر کا دباؤ محکمہ خارجہ کو برداشت کرنا پڑ رہا ہے۔ آل پاکستان پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان اور گورنر سندھ کامران ٹیسوری کے درمیان ملاقات ہوئی۔ نظام تعلیم کو درپیش چیلنجز اور اس کے حل کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ تفصیلات کے مطابق پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے گورنر سندھ کو بتایا کہ نجی اعلیٰ تعلیم کے مراکز کے حوالے سے ان کا ہمیشہ سے خواب تھا کہ فارغ التحصیل طلباء نوکریوں کی تلاش کے بجائے کاروبار کی تخلیق کا سبب بنے۔ خواب کی تکمیل کا آغاز سپیریئر یونیورسٹی کے 3U1M پروگرام کے ذریعے کیا گیا۔ اب ایپسپ کے تحت پورے پاکستان کے نجی تعلیمی ادارے اس مقصد کی تکمیل کا سبب بن رہے ہیں۔ گورنر سندھ نے کہا کہ فری IT کورسز کے ذریعے ہزاروں طلباء کو باعزت روزگار کے لیے تیار کیا جا رہا ہے اور یہ ویژن سپیریئر یونیورسٹی کے 3U1M کا عکس ہے۔ ملاقات میں سپیریئر یونیورسٹی کی ریکٹر ڈاکٹر سمیرہ رحمان بھی موجود تھیں۔ ڈاکٹر سمیرہ رحمان نے گورنر سندھ کامران ٹیسوری کو UN کی جانب سے سپیریئر یونیورسٹی کے سسٹینیبل گولز پروگرام اور دیگر مسابقتی ڈگری پروگرام کے متعلق بھی بتایا، جبکہ گورنر سندھ نے چیئرمین ایپسپ کو بیل آف ہوپ اور مفت راشن تقسیم کے مرکز کا دورہ بھی کروایا ہے۔ اور یہاں پر آپ کو بتائیں، وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے پاک چین تعلقات اور سی پیک میں نئی جان ڈال دی ہے۔ سی پیک پاکستان میں ہی نہیں بلکہ خطے کی تقدیر بھی بدل دے گا۔ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی بیجنگ میں صدر شی جن پنگ اور چینی وزیر اعظم سے ملاقاتیں ہوئیں۔ صدر شی جن پنگ کے ویژن کی تعریف کی، کہا بیلٹ اینڈ روٹ منصوبہ چیلنجز سے نمٹنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ کا BRI فورم سے افتتاحی خطاب میں سی پیک کا خصوصی تذکرہ، منصوبے کو امن اور معاشی ترقی کا منصوبہ قرار دے دیا۔
निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ और सदर शी जिनपिंग पाक चीन ताल्लुकात और सी पैक को नई बुलंदियों पर ले जाने के लिए पुरज़्म। बीजिंग में दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में सदर शी जिनपिंग ने कहा, सी पैक पाकिस्तान और चीन के मजबूत ताल्लुकात का अक्कास है। पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात का फरोग चाहते हैं। वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने सदर शी जिनपिंग के विजन की तारीफ करते हुए कहा, चीन की तरक्की सबके लिए बेहतरीन मिसाल है। वजीर आजम ने बेल्ट एंड रोड मंसूबे को चैलेंजेस से निपटने का बेहतरीन जरिया करार दिया। कहा, सदर शी जिनपिंग की दूर अंदेश क़यादत में पाकिस्तान के लिए बहुत मौके मौजूद हैं। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की चीनी हम मनसब से मुलाकात में भी बेल्ट एंड रोड मंसूबे की तारीफ। कहा, 10 साल में मंसूबे के खातिर ख्वाह नताइज बरामद हुए। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने पाकिस्तान में चीनी एहलकारों और दारों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी कराया। चीनी और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की मौजूदगी में दो तरफा ताउन की मुतअद्दिद दस्तावेज़ात पर दस्तखत भी हुए। बेल्ट एंड रोड फोरम के इफ्तिताही इजलास से खिताब में चीनी सदर ने सी पैक का खुसूसी जिक्र किया था। सदर शी जिनपिंग ने सी पैक को अमन और मुआशी तरक्की का मंसूबा करार दिया। चीनी सदर का कहना था, सी पैक के जरिए खित्ते के ममालिक के बाहिमी राब्तों को फरोग हासिल हुआ। सी पैक के बायस इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हुआ। सिल्क रोड का बुनियादी मकसद अमन और ताउन को फरोग देना है। बाहिमी ताउन न सिर्फ एक बल्कि दीगर ममालिक के अवाम को भी फायदा देगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए न्यू न्यूज़।